बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, आप सबको मेरा प्यार भरा सलाम पहुँचे और इस दुआ के साथ आप अल्लाह की हिफ्ज़ व अमान में रहें और तंदुरुस्त रहें, बीमारियों तकलीफ़ों से दूर रहें। बहुत सारी बातें करने के लिए, लेकिन मैं एक ही दिन में तो सारी नहीं करूँगा, छोटे से मैंने वीडियो बनानी होती है। तो मैं आज का ख़ास तौर पर ये बात करना चाह रहा हूँ कि वो जो अडियाला में पड़ा है ना, अबूल खबाइस उर्फ लंगड़ा शैतान, वो ट्रंप का जुड़वा भाई, तो वो ना उसके पास अब 6 दिन बाकी रह गए हैं उसके इसके सिलसिले में, जो कि 190 मिलियन पाउंड का केस है। हो सकता है मेरे बहुत सारे साथियों को इसका पता ना हो, तो मैं मुख्तसरन ये बताने की कोशिश करता हूँ कि वो बंदा जो कभी किसी की गिरफ्त में नहीं आया था, वो भी गिरफ्त में आने वाला है, किसी भी वक्त आ जाएगा, क्योंकि वो मुल्क से भाग चुका है और दुबई में बैठा हुआ है। मैं मलिक रियाज की बात कर रहा हूँ। तो हुआ ये कि उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग करके गैर कानूनी तौर से 190 मिलियन पाउंड बरतानिया में भेजे, जो कि हमारे 60-65 अरब के बराबर बनते होंगे। मुझे तो सिफरों की समझ ही नहीं आती। और वहाँ की क्राइम एजेंसी ने ये पकड़कर पाकिस्तान हुकूमत को कहा कि ये आपके पैसे गैर कानूनी तौर पर यहाँ आए हुए हैं और हुकूमत पाकिस्तान के हैं। और मैं ये बता दूँ, ये हुकूमत पाकिस्तान के हैं, इनफैक्ट ये हुकूमत सिंध के हैं, क्योंकि वो बहरिया टाउन का केस था जिसके ऊपर जुर्माना किया था 460 अरब सुप्रीम कोर्ट ने मलिक रियाज को, और कि वो किस्तों में वापस कर रहा था। उसने एक किस्त भरी, बाकी वो भाग गया और किस्त न भरेगी, बल्कि भागने से पहले उसने सिर्फ एक किस्त भरी। लंगड़ा शैतान की हुकूमत थी, तो वो जो 460 अरब उन्होंने बरतानिया की क्राइम एजेंसी ने बरतानिया हुकूमत ने पाकिस्तानी हुकूमत को भेजा कि ये आपका पैसा है, तो ये आप अपने पास ले लें, ये आप पाकिस्तान के अवाम का पैसा है। मैं दोबारा कहता हूँ, ये हुकूमत सिंध का पैसा है, जो लंगड़ा शैतान ने अपना वो इकराम उल अजीज जिसे करप्शन के तहत निकाला गया था, उसका पैसा था। बहरहाल क्या हुआ, इसलिए वो 60 जितने भी बनते हैं, अब तो शायद ज़्यादा अरब बनते होंगे, 60 अरब तो कम बनते हैं। वो 60 अरब सुप्रीम कोर्ट में मलिक रियाज के खाते में जमा करवा दिए। और फिर क्या हुआ कि उसके फ़ौरन बाद जादू की छड़ी है ना, बुशरा बीबी कहती हैं कि मलिक रियाज ने हमें ये जो 60 अरब दिए थे, वो जिसका जो 60 अरब हमने जमा करवाए थे, वो तो सुप्रीम कोर्ट के पास पड़े हैं, लेकिन ये नहीं बताते कि वो हमने उसकी किस्त में जमा करवाए थे, मलिक रियाज की। तो मलिक रियाज ने उसके बाद फ़ौरन 458 कनाल अराजी जो थी अलकादर ट्रस्ट के नाम से, अलकादर यूनिवर्सिटी के नाम से, जिसके ट्रस्टी सिर्फ इमरान खान है और बिशरा पिंकी हैं, तो उन्हें दे दी। और 28 करोड़ भी दे दिए बनाने के। 28 करोड़ में कोई यूनिवर्सिटी बनती है? कोई इनसे पूछे। बहरहाल वो फरमाते थे कि मलिक रियाज ने हमें वो फ्री दे दिए थे। मलिक रियाज वो बंदा है जो मांगा बुखार भी मुफ्त न दे। वो तो ओपनली कहता है कि मैं जहाँ मेरा काम रुक रहा होता है, मैं वहाँ पहले वी लगा देता हूँ, उन फाइलों को पहिए लगा देता हूँ। तो ये तो हो ही नहीं सकता ना कि उसने अल्लाह के नाम पे
اور اس شخص کو دے دو جس کے بارے میں وہ شاید ہم سے زیادہ جانتا ہے، لیکن اسے پتہ تھا کہ یہ زمین دوں گا اور یہ پیسے ادھر جمع ہو جائیں گے، میرے خواہ یہ زمین تو پڑی ہے، پتہ نہیں وہاں کوئی 4-5 کمرے بنے ہوئے ہیں، وہ یونیورسٹی چل رہی ہے ٹرسٹ کی۔ تو وہ کیس انفیکٹ ہے، تو وہ عرصے دراز سے چلا جا رہا تھا اور اس پر 38 سماعتیں ہو چکی تھیں۔ یہ ڈیلے کرتے رہے، یہ ڈیلے کرتے رہے۔ اس کرمنل جوڑے کی سپورٹ میں اس کے وکیل تاریخوں پہ تاریخیں لیتے رہے۔ وہ مشہور ڈائلاگ ہے نا، تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ۔ وہ کون ہے؟ سنی دیول ہے، بوبی دیول ہے، پتہ نہیں کون ہے، جس نے کہا تھا انڈیا کے وہ ایک فلم میں۔ تو اس طرح یہ تاریخ لیتے رہے اور 35 گواہوں کے جرح مکمل ہو گئی تھی، ایک گواہ کی جرح رہتی تھی۔ تو اس پر بھی بہت سارے ڈیٹے انہوں نے ایسے گزار دی، کبھی وکیل نہیں آتا تھا، کبھی ملزم نہیں آتا تھا، کبھی وکیل نہیں آتا تھا، کبھی ملزم نہیں آتا تھا۔ تو آخر کار وہ جو گواہ ہے دونوں کا، اس نے اس 35ویں وکیل پر جرح کر دی ہے، اور نیب کے بندوں نے کہا اور ہمارا کوئی گواہ نہیں ہے، بس یہی کافی ہے۔ اب اس کے پاس 8 تاریخ رکھی گئی ہے، اگر 8 تاریخ اس کی نیکسٹ ہیئرنگ کی، اگر 8 نومبر کو ہیئرنگ ہو جاتی ہے، جس میں اسے سوال نامہ دیا جاتا ہے، اور سوال نامے میں یا تو اسی وقت جواب مانگا جائے گا کہ سوالوں کا جواب دے دیں، یا ان کو سوال نامہ دے دیا جائے گا کہ 1 یا 2 دن میں جمع کرائیں۔ تو یہ کہتے ہیں 6 دن ہے۔ جب وہ جواب جمع کرا دیں گے، جو کہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، جس کا ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہے، جس کو ٹیکنیکل کیسز پہ لڑا بھی نہیں گیا، میرٹ پر لڑا ہی نہیں گیا، صرف ٹیکنیکل بنیادوں پر اسے گھسیٹا جاتا رہا۔ وکیلوں کا طریقہ ہے کیس کو لٹکانے کا۔ تو پھر کیا ہوگا؟ اس کے وسائل جمع ہونے کے بعد کیا ہونا ہے؟ صرف فیصلہ ہونا ہے، اور جس میں میرے نزدیک 95% یہ مجرم قرار پائیں گے، اور کیونکہ اب حکومت بھی چاہتی ہے اس کیس کا فیصلہ ہو جائے تاکہ ہم 9 مئی کے کیس پہ ہاتھ ڈالیں، جس میں زیادہ سے زیادہ میرا خیال ہے کہ لنگڑا شیطان کو ملٹری کورٹس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ تو یہ چند ایک باتیں تھی جو میں نے کرنی تھی۔ تو مزید اللہ آپ کو اپنے حفاظ میں رکھے، زندگی کے ساتھ رہی تو اپنی باتیں ہائی لائٹ کرتا رہوں گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو خوش و خرم اور اپنے پناہ میں رکھے۔ اللہ حافظ۔